अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। शी जिनपिंग का एशियाई सकाफती वरसे के तहफ़्फ़ुज़ के इत्तेहाद की कॉन्फ्रेंस के नाम तहनीती ख़त। चीनी मंदूब का अक़वाम मुत्तहिदा में इंसान और फितरत के दरमियान हम आहंग बकाए बाहमी के चीनी तजर्बे का तारुफ। सूडान के मुतहारिब ग्रोह तनाज़े के खात्मे के लिए मुज़ाकरात करें, एंटोनियो गुतेरेस। और अब खबरें तफसील के साथ। 25 अप्रैल को चीन के सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने एशियाई सकाफती वरसे के तहफ़्फ़ुज़ के इत्तेहाद की कॉन्फ्रेंस के नाम तहनीती ख़त भेजा। शी जिनपिंग ने अपने पैगाम में कहा कि एशिया इंसानी तहज़ीब की एक अहम जाए पैदाइश है, जिसने इंतहाई शानदार सकाफती वरसे को परवान चढ़ाया, महफूज किया और आलमी तहज़ीबी तरक्की की तारीख में एक भरपूर और रंगीन बाब रकम किया है। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि एशियाई सकाफती वरसे के तहफ़्फ़ुज़ के इत्तेहाद का क़याम इस वरसे के तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत बनाने, एशियाई तहज़ीबों के माबैन तबादलों को गहरा करने, आलमी तहज़ीबों के बाग को मज़ीद भरपूर बनाने और इंसानी तहज़ीब की तरक्की में किरदार अदा करने के लिए साजगार है। चीन इस यूनियन फ्रेमवर्क के तहत सकाफती वरसे के तहफ़्फ़ुज़ में तजर्बात के तबादले को मजबूत बनाने, सकाफती वरसे के शोबे में बैनुल-अक़वामी ताउन को फ़रोग़ देने, तहज़ीबों के माबैन आलमी मुकालमे और ताउन के नेटवर्क तश्कील देने के लिए एशियाई ममालिक के साथ मिलकर काम करने के लिए तैयार है। 24 अप्रैल को बीजिंग में सदर मुमलिकत शी जिनपिंग ने चीन में मुतय्यन अमरीकी सफ़ीर और निकोलस ब्रन्स, भारतीय सफ़ीर प्रदीप कुमार रावत और रूस के सफ़ीर एगोर मोलोगोफ समेत 70 सुफ़राए इकराम की जानिब से पेश की गई असनाद को कबूल किया। इसके अलावा शी जिनपिंग ने शंघाई ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल चांग मिंग से भी मुलाकात की। 25 अप्रैल को चीनी वजारत ख़ारजा की यौमिया प्रेस कॉन्फ्रेंस में ग्वाटेमाला के सदर के ताइवान से मुतालिक बयानात पर सवाल के जवाब में तर्जुमान माओ निंग ने कहा कि हकीकत यह है कि चीन ने 182 ममालिक के साथ सिफारती ताल्लुकात कायम किए हैं, जो साबित करते हैं कि एक चीन के उसूल को बरकरार रखना एक बैनुल-अक़वामी इत्तफ़ाक़ है। ताइवान की अलहदगी का कोई रास्ता नहीं है और कोई भी इक़दाम जो आलमी रुझान और बैनुल-अक़वामी इत्तफ़ाक़ को नज़रअंदाज करता है और गलत मौक़िफ़ पर कायम रहता है, वो नाकामी का शिकार होगा। चीन की वजारत दिफा के मुताबिक 23 अप्रैल को चीनी और भारतीय अफ़वाज ने चीन की जानिब मोल्डो चिशोल मीटिंग पॉइंट पर कोर कमांडर्स की सतह के मुज़ाकरात का 18वां दौर मुनक्किद किया और दोस्ताना माहौल में मुतल्लिका उमूर पर तबादला ख़याल किया। दोनों ममालिक के रहनुमाओं की मुश्तरका रहनुमाई और दोनों वज़राए ख़ारजा के दरमियान होने वाली मुलाकात के नताइज के मुताबिक फ़ौजी और सफ़ारती ज़राए से करीबी राब्ते और बातचीत को बरकरार रखने पर इत्तफ़ाक़ किया गया, ताकि चीन भारत मगरबी सरहदी मसले के हल में तेज़ी लाई जा सके और सरहदी इलाके में अमन व सुकून बरकरार रखा जाए। 24 अप्रैल को चीन के शहर हांगचू में अक़वाम मुत्तहिदा के चौथे वर्ल्ड डाटा फोरम का इफ्तिताह हुआ। 4 रोज़ा फोरम में 6 कुल रुकनी इजलास और 72 मुतवाज़ी इजलास शामिल हैं। फोरम में 100 से ज़ायद ममालिक और ख़ित्तों के 1000 से ज़ायद नुमाइंदों ने ऑफ़लाइन, जबकि 8000 से ज़ायद अफराद ने ऑनलाइन शिरकत की। इस साल के फोरम में तकरीबन 2000 मुरबा मीटर के कुल रकबे पर मुहित एक नुमाइश और डिस्प्ले एरिया भी शामिल है, जिसे ग्लोबल विजन, चाइना स्मार्ट स्टैटिस्टिक्स, डिजिटल ज़ीजियांग, हांगचू प्रैक्टिस और डेटा इंडस्ट्री पर मबनी 5 हिस्सों में तकसीम किया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के नायब मुस्तकिल मंदूब डाई बिंग ने 24 तारीख को जनरल असम्बली में फितरत के साथ हम आहंग बकाए बाहमी के मौजू पर इंटरैक्टिव डायलॉग में तकरीर की। उन्होंने इस हवाले से तसव्वुरात, रास्तों और तरीक़ों में चीन के तजर्बे को मुतारिफ़ कराया। उन्होंने कहा कि तसव्वुरात के लिहाज से चीन इस बात पर जोर देता है कि साफ़ पानी और सरसब्ज़ पहाड़ सोने और चांदी के पहाड़ हैं और फितरत के एहतराम, फितरत के मुताबिक रहने और इसकी हिफाजत को तरक्की की बुनियादी ज़रूरियात करार दिया जाता है। रास्ते के लिहाज से चीन तरक्की के दौरान तहफ़्फ़ुज़ और तहफ़्फ़ुज़ के दौरान तरक्की पर इसरार करता है और हयातियाती तनव्वुओ के तहफ़्फ़ुज़ और गुर्बत में कमी समेत पायदार तरक्की के अहदाफ में हम आहंगी के फ़रोग़ को तलाश कर रहा है।
طریقوں کے لحاظ سے چین نظام کے تصور پر زور دیتا ہے۔ پہاڑوں، دریاؤں، جنگلات، کھیتی باڑی، جھیلوں، گھاس اور ریت کے مربوط تحفظ اور منظم حکمرانی پر عمل پیرا ہے، اور صنعتی تنظیم نو، آلودگی پر قابو پانے، ماحولیاتی تحفظ اور موسمیاتی تبدیلی کے رد عمل کو مربوط کرتا ہے۔ ڈائبنگ نے کہا کہ چین ہمیشہ سے حیاتیاتی ماحولیاتی تحفظ کو بہت اہمیت دیتا ہے اور حیاتیاتی تنوع کے کنونشن پر دستخط کرنے اور اس کی توثیق کرنے والے اولین فریقوں میں سے ایک ہے۔ چین ترقی پذیر ممالک کے ساتھ مفید تجربات اور طریقوں کو فعال طور پر بانٹنے کے لیے تیار ہے۔ چین موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے جیسے شعبوں میں تمام فریقوں کے ساتھ فعال تعاون جاری رکھے گا۔ چین عالمی ترقی کے انیشیٹو کو عملی جامہ پہنانے اور مشترکہ طور پر بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو کو آگے بڑھانے کے ساتھ ساتھ ترقی پذیر ممالک کو اپنی سبز اور کم کاربن پر مبنی تبدیلی کو تیز کرنے میں مدد کرے گا۔ ہم ایک خوبصورت دنیا کی تعمیر کے لیے مل کر کام کریں گے جہاں انسان اور فطرت ہم آہنگی کے ساتھ رہیں۔ 24 اپریل کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے اقوام متحدہ کے چارٹر اور کثیر الجہتی کو برقرار رکھنے پر ایک کھلی بحث کا انعقاد کیا۔ اقوام متحدہ میں چین کے مستقل مندوب چانگ چون نے نشاندہی کی کہ انسانی معاشرے کو غیر معمولی عالمی چیلنجز کا سامنا ہے، اور چین تمام ممالک پر زور دیتا ہے کہ وہ حقیقی کثیر الجہتی پر عمل کریں۔ انہوں نے کہا کہ دنیا تاریخ کے ایک چوراہے پر کھڑی ہے۔ تسلط پسندی اور بالادستی قائم کرنے کی کارروائیوں نے دنیا کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ بلاک سیاست نے زبردست تقسیم اور محاذ آرائی کی صورتحال پیدا کر دی ہے، اور اقوام متحدہ کے چارٹر کو برقرار رکھنے کی اہمیت مزید بڑھ چکی ہے۔ چین تمام ممالک پر زور دیتا ہے کہ وہ حقیقی کثیر الجہتی پر عمل کریں، اقوام متحدہ کے جھنڈے تلے یکجہتی کو مضبوط کریں، عالمی گورننس کے نظام کو مؤثر بنانے میں اضافہ کریں، مشترکہ سلامتی حاصل کریں، مشترکہ ترقی کو فروغ دیں اور مشترکہ مستقبل کے قیام کے لیے کوشش جاری رکھیں۔ چانگ چون نے سلامتی کونسل کی اجازت کے بغیر یک طرفہ پابندیاں عائد کرنے پر امریکہ اور دیگر ممالک پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ یہ صرف بالادستی، تکنیکی اجارہ داری اور نظریے کے تحفظ پر مبنی پابندیاں ہیں جو عالمی ترقی کے یکسر خلاف ہیں، اور ان کی کوئی قانونی بنیاد بھی نہیں ہے۔ 24 تاریخ کو روسی وزیر خزانہ انتون سالونوف نے کہا کہ روس اور چین کے مابین 70% سے زیادہ تجارتی ادائیگی مقامی کرنسی میں کی گئی ہے۔ سالونوف نے اسی دن ایک فورم میں کہا کہ 2 سال قبل روس اور چین کے درمیان دو طرفہ تجارت میں مقامی کرنسی کی ادائیگی کا تناسب تقریباً 30% تھا، اور اب یہ 70% سے تجاوز کر چکا ہے۔ سالونوف نے کہا کہ ادائیگی کے لیے روسی روبل اور چینی یوان کا استعمال روس کی اولین ترجیح ہے، جو دونوں فریقوں کے لیے امریکی ڈالر کے استعمال سے درپیش خطرات کو کم سے کم کرنے کا باہمی فائدہ مند اور قابل اعتماد طریقہ ہے۔ چین کے جنرل ایڈمنسٹریشن آف کسٹمز کے اعداد و شمار سے پتہ چلتا ہے کہ چین اور روس کے درمیان دو طرفہ تجارت کا حجم 2022 میں 190.271 بلین امریکی ڈالر تک پہنچ گیا، جو سال بسال 29.3% کا اضافہ ہے۔ 24 اپریل کو سلامتی کونسل میں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے متنبع کیا کہ سوڈان میں جاری مسلح تنازع پورے خطے کی صورتحال کو متاثر کر سکتا ہے۔ انہوں نے دونوں متحارب گروہوں کو زور دے کر کہا کہ وہ تصادم کو جلد از جلد ختم کرنے کے لیے مذاکرات کریں۔ انتونیو گوتریس نے کہا کہ سوڈان میں مسلح تصادم سے سینکڑوں افراد ہلاک اور ہزاروں زخمی ہوئے ہیں، اور اس صورتحال کے تباہ کن نتائج مرتب ہونے کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ اس تنازع کے اثرات پورے خطے میں پھیل سکتے ہیں۔ انتونیو گوتریس نے متحارب فریقوں کو گنجان آباد علاقوں سے دور رہنے کا مشورہ دیا اور مذاکرات کے ذریعے تنازع کے پرامن حل پر زور دیا۔ یہ تھیں چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس سے اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔